अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद है आप लोग ठीक होंगे। जो कनाडा का वीज़ा है या कनाडा के अंदर वर्क परमिट है या कनाडा का जो LMIA है, उसके बारे में बहुत सारे लोग ये कॉन्सेप्ट लेके बैठे हुए हैं कि जैसे वो एक एप्लीकेशन डालेंगे और हमें फ़ौरन वर्क परमिट मिल जाएगा या मैं किसी को फ़ौरन वीज़ा दे दूंगा। ये सिस्टम जो है, ये कनेडियन सिस्टम है। ये कोई मिडल ईस्ट की तरह सिस्टम नहीं है कि जैसे वहाँ पे किसी काफिल को पैसे दिए, उसने आपको वीज़ा निकलवा दिया और आपने आगे वीज़ा जो है वो किसी को दे दिया और वो यहाँ पे आ गया। यहाँ जो इमिग्रेशन का सिस्टम है वो बिल्कुल डिफरेंट है। यहाँ कुछ वीज़ा निकलवाने का कोई सिस्टम नहीं है। जो भी सिस्टम है वो सेम उस इमिग्रेशन के प्रोसेस से ही होके गुजर के जाना पड़ता है जो एक आम जो होता है। किसी भी बंदे को यहाँ अथॉरिटी नहीं है वीज़ा निकलवाने की। वो वीज़ा ऑफिसर अगर सेटिस्फाइड होता है तो फिर ही वीज़ा मिलता है, वरना कोई बंदा यहाँ पे वीज़ा निकलवा नहीं सकता। किसी के पास इतनी अथॉरिटी नहीं है कि वो वीज़ा निकलवाए। वो एक रिक्वेस्ट भेज सकता है कि मुझे इस बंदे की ज़रूरत है जो कि मुझे कनाडा में नहीं मिल रहा, तो फिर उस सूरत में उसको एक LMIA इशू होता है। वो भी एक लंबा प्रोसेस है। उसके अंदर उस एम्प्लॉयर को बहुत सारा अपना टाइम, अपना पेपर वर्क और उसमें पैसा इन्वेस्ट करना पड़ता है। तो वो जो पैसा है वो थोड़ा पैसा नहीं है। वो अगर हम पाकिस्तान में बात करें तो वो भी लाखों रुपए बन जाते हैं, जो कनाडा गवर्नमेंट को उस एम्प्लॉयर से चाहिए होता है फीसिस की सूरत में। तो जो एम्प्लॉयर है वो भी हेजिटेट करता है, वो कहता है कि नहीं, मुझे ऐसा नहीं करना। तो जो कॉन्सेप्ट है, जिस वीज़े को हम लेना चाहते हैं वो सेम प्रोसेस से ही आपको वीज़ा मिलेगा जो एक कनेडियन इमिग्रेशन का लॉ है। तो ये मत सोचें कि कोई आपका रिश्तेदार आपको वीज़ा निकलवा के दे देगा, कोई LMIA निकलवा के दे देगा, या आप कहीं से LMIA की लिए घर बैठ के वर्क परमिट अप्लाई कर देंगे। ऐसा कुछ नहीं होता। उसके जो रूल्स हैं वो कैनेडियन गवर्नमेंट सेट करती है। वो कोई एम्प्लॉयर नहीं सेट करता। वो कोई आम कनेडियन नहीं सेट करता कि जैसे मिडल ईस्ट में होता है कि आपने किसी को कहा, कफील को वीज़ा दिया और वो आ गया। कनाडा में ऐसा कुछ नहीं होता। कनाडा का जो इमिग्रेशन का प्रोसेस है वो बिल्कुल सेम प्रोसेस ही होएगा, चाहे आप विजिट वीज़ा के ऊपर आएँ, चाहे आप वर्क परमिट पे आएँ, चाहे आप किसी भी तरीके से। कोई निकलवाने वाली बात नहीं होती। वो एप्लीकेशन डालनी पड़ती है और उसके बाद अगर अप्रूवल होती है, अगर वो बात या वो सिचुएशन जेन्युइन होती है, तो फिर वो वीज़ा कनेडियन गवर्नमेंट इशू करती है। कोई बंदा नहीं इशू कर सकता। किसी बंदे के पास ये अथॉरिटी नहीं है कि वो वीज़ा इशू करे ना। तो बहुत सारे लोग मुझे क्वेश्चन कर रहे थे कि हमें वीज़ा निकलवा दें या हमें वीज़ा दे दें। ऐसा कनाडा में ऐसा कुछ नहीं है। आपको सिर्फ और सिर्फ अंडरस्टैंड ये करना है, समझना ये है कि जो वीज़ा है वो इमिग्रेशन के प्रोसेस के थ्रू ही मिलना है। हमने सिर्फ और सिर्फ जो जैसे कोई भी एक रिक्वेस्ट भेजनी है, एक एप्लीकेशन डालनी है, और वो जो एप्लीकेशन अगर अप्रूव होगी या जिस तरह भी हम वो केस का सिनेरियो होगा, फिर हमें वीज़ा मिलेगा। तो ऐसे कॉन्सेप्ट से थोड़ा बचें जो आपको ये भी बता रहे हैं, क्योंकि वहाँ पे लोग जो है ना, कुछ ऐसे लोगों के जो रिश्तेदार हैं वो लोगों के कानों में आके बात बता रहे हैं कि भाई आपके तो रिश्तेदार बैठे हुए हैं, वो आपको बुलाना नहीं चाह रहे, तो इसलिए आपका वीज़ा नहीं निकलवा के दे रहे। मेरे फलान फलान वाले बंदे ने तो निकलवा के दे दिया। वो एक बातों का जो झाड़ छोड़ के जा रहे हैं ना, वो उससे क्या हो रहा है कि जो जो एक अच्छा रिलेशन है किसी कनेडियन का किसी बैक होम के साथ में, वो उसके खिलाफ नफरत पैदा करवा रहा है। मुझे बहुत सारी इंफॉर्मेशन आ रही है, बहुत सारा इंसिडेंट हो रहा है कि यार आपको तो इतना अरसा हो गया, आपने तो वीज़े नहीं निकलवाले, वो तो मुझे इतने वीज़े निकलवा के दे गया है। क्योंकि ये डिबेट बड़ी लंबे अरसे तक चली है। मैं खुद इस चीज़ का जो है ना विक्टिम रहा हूँ। मैंने बहुत सारी जस्टिफिकेशन दी है, क्योंकि ये चीज़ें अगर आप समझ जाएंगे तो आपका भी फ़ायदा है और आपके रिलेशन ठीक रहेंगे। क्योंकि जो किसी की अथॉरिटी है वो मैंने पहले भी बताया कि वो किसी की अथॉरिटी नहीं है कि वीज़ा निकलवाना, वीज़ा देना, ये किसी की अथॉरिटी नहीं है। ये सिर्फ गवर्नमेंट की ही अथॉरिटी है। लेकिन इस अथॉरिटी जो कानों में बातें बता के जा रहे हैं, उनसे अंदर जो रिलेशन खराब हो रहे हैं। किसी किसी का मतलब इतना इतना पुराना रिलेशन था, 20-20, 25-25, 40-40 साल का, सिर्फ इस बात के ऊपर जो है वो आके ख़त्म हो गया। क्योंकि बहुत सारी फैमिलीज़ को मैं जानता हूँ, बहुत सारे लोग जो है उनकी फैमिलीज़ हैं,
تو کسی کا 40 سال کا تعلق تھا، جب ان کی اپنی اولاد جوان ہو گئی ہے تو انہوں نے ریکویسٹ بھیجی کہ ہمارے بچوں کے لیے کوئی ویزا بھیج دے، تو میں نے بتایا کہ وہ ویزا نہیں بھیج سکتے، تو اب وہ انہوں نے لوگوں کی باتیں سن کے یہی بولا کہ جی آپ نہیں کرنا چاہتے، تو وہ بڑا ایک سیڈ سچویشن بنی۔ تو بس یہی میرا تھا کہ میں اپنے پیغام کے اندر آپ لوگوں کو بتا دوں، امید ہے کہ یہ پیغام آپ بھی ان لوگوں تک پہنچا دیں گے جن کے کوئی رشتہ دار کینیڈا میں ہیں، یا جن کے کوئی دوست کینیڈا میں ہیں اور وہ اس امید پہ ہیں کہ میرا دوست، میرا رشتہ دار مجھے ویزا نکلوا کے بھیجیں گے۔ ایسا کوئی سسٹم میں کوئی ایسا ہے ہی نہیں ہے۔ صرف آپ کو یہ میرا میسج جانا تھا کہ یہ ایسا کوئی سسٹم ہے نہیں ہے۔ جو بھی پروسیجر ہوئے گا وہ گورنمنٹ کے تھرو ہوگا، وہ اس گورنمنٹ کے اندر سے جیسے اگر کوئی ایلیجیبل ہوتا ہوگا تو وہ ضرور آئے گا، اگر وہ ایلیجیبل نہیں ہوتا ہوئے گا تو اس کو کوئی بھی بندہ نہیں لا سکتا نا۔ تو پلیز اپنے رشتوں کو بچائیں، اپنے غلط لوگوں کی جو آپ کے کانوں میں باتیں ڈال رہے ہیں ان سے بچیں، اور اپنے رشتے، اپنی دوستیاں، اپنے پیار جو ہیں ان کو سیو کریں۔ خالی لوگوں کی باتوں کے اوپر آ کے اگر آپ اپنے ان رشتوں کو چھوڑ جائیں گے تو کبھی کبھی جو ایسے لوگ بھی ہوتے ہیں کہ جو ایک کبھی ایسے ٹائم کے اوپر بھی آپ کو یاد آتے ہیں جب آپ ان کی ضرورت محسوس کرتے ہیں۔ تو جو پردیس ہوتا ہے وہ بڑی مشکل چیز ہے، میں نے کاٹا ہے، میں نے سوچا ہے، میں نے اکثر لوگوں کو بتاتا ہوں کہ جب انسان پاکستان سے نکلتا ہے تو کن بڑے بڑے خوابوں سے نکلتا ہے، جو ذمہ داریاں ہوتی ہیں ان کو کیسے نبھاتا ہے۔ تو یہ پیغام میرا ان پردیسی بھائیوں کے لیے ہیں جو اس وقت پاکستان چھوڑ کے دنیا کے دوسرے کنٹریز میں آ کے اپنے سروائیول کر رہے ہیں۔ سلوٹ ہے آپ لوگوں کو بھائی، کیونکہ جو پردیس ہم کاٹ کے جو اپنے بیک ہوم میں سپورٹ کرتے ہیں نا، یہ صرف اور صرف ہم لوگ ہی جان سکتے ہیں، اور یہ جاننے کے لیے بہت بڑا جگرا چاہیے۔ جو جگرا ہوتا ہے نا وہ چاہیے، انسان بہت کچھ کر جاتا ہے اپنے اپنوں کے لیے، تو جو غلط لوگ ہوتے ہیں وہ 1 منٹ میں یہ سارا پیار توڑ کے چلے جاتے ہیں کہ وہ آپ کے لیے کچھ نہیں کر سکتے۔ تو آپ ان لوگوں سے بچیے گا، یہ میرا پاکستان لوگوں کے لیے ریکویسٹ ہے، انڈیا کے لوگوں کے لیے ریکویسٹ ہے کہ اپنے رشتوں کی قدر کیجیے گا، ایسے لوگوں کی باتوں میں جو ہے نا وہ بالکل نہ آئیے گا۔ یہ حقیقت ہے جو میں آپ کو بتا رہا ہوں، اس سے آگے آپ کو کوئی حقیقت نہیں بتائے گا۔ تو اگر آپ کے کوئی بھی ریلیشن بچ سکتے ہیں، آپ ان کو ضرور اپریشیٹ کریں، جو آپ کے لو ون، آپ کے بھائی بہن کزن جو آپ کے باہر گئے ہوئے ہیں اور وہ آپ کو سپورٹ کر رہے ہیں، ان کو بھی اپریشیٹ کا ایک ضرور فون کر دیا کریں کہ وہ جو اس ٹائم سے آپ کو کال کرتے ہیں، جس محنت سے وہ کرتے ہیں، وہ حالات کبھی آپ نہیں دیکھتے، یہ صرف اور صرف وہ چیزیں آپ دیکھتے ہیں جو ایک کیمرے کی آگے والی سائڈ پہ ہیں، جو کیمرے کے پیچھے والی سائڈ ہے وہ آپ کو نظر نہیں آتی۔ تو پلیز آپ ان لوگوں کو دعاؤں میں یاد رکھیں، ان کو کال کریں، ان کو اپریشیٹ کریں، ان کے ورک کو جو ہے نا وہ اپریشیٹ کریں، وہ خواہ کچھ بھی کر رہے ہیں باہر جا کے، آپ لوگ ضرور ان کو جو ہے نا وہ سپورٹ کریں، ان کے حوصلے بلند کریں، انہی کی وجہ سے جو ہے نا بہت سارے پاکستان کے جو فیملیز ہیں وہ چل رہی ہیں۔ تو میری طرف سے ان کو سالوٹ ہے، اور پلیز اس ویڈیو کو شیئر کریں اور ان لوگوں تک پہنچائیں جو لوگ ہارڈ ورک کر رہے ہیں، کینیڈا سے باہر کسی بھی ملک میں اپنی فیملی کی ہیلپ کر رہے ہیں۔ تو شکریہ بہت زیادہ، آپ میری اس ویڈیو کو ضرور شیئر کیجئے گا، اور اگر آپ کا کوئی کویسچن ہے تو آپ مجھے ای میل کیجئے گا، انشاءاللہ میں آپ کو ضرور جو ہے اس کے اوپر جواب دوں گا۔ سی یو انشاءاللہ نیکسٹ ٹائم۔